रहीम, मैंने अली मोहम्मद खान साहब को खुद ही गुजारिश की कि मैं जो आज बोल रहा हूँ शायद कुछ मुतनाज़ा बातें मेरे मुंह से निकलेंगी तो आप मेरे साथ न खड़ियर रहिएगा। गुजारिश ये है कि कल भी खान साहब से मुलाकात के लिए मैं हाजिर हुआ और सुपरिटेंडेंट जेल असद वड़ाई ने खुद मुझे कहा फ़ोन पे कि जी खान साहब आपसे अलहदा मिलना चाहते हैं तो जो 6 अफराद की मीटिंग है इसके बाद आपकी मुलाकात कराएंगे, लेकिन बाद में उन्होंने कहा कि आज मुलाकात नहीं हो सकती है। खान साहब कह रहे हैं कि आप कल आ जाएं। आज मैं गया, आपकी मीडिया के रिपोर्टर मौजूद थे, उनके सामने उन्होंने कहा जी कि 15 मिनट बाद आपकी मुलाकात है। यूँ 15 मिनट करके सुपरिटेंडेंट जेल ने आज मेरी फिर मुलाकात नहीं कराई और मुझे कभी यकीन है कि सुपरिटेंडेंट जेल को भी कोई जहर खिलाया गया है, कोई उसके पेट में डाला गया है, क्योंकि आज ऐसे दो दिन या कल ऐसे दिन कि मेरा मिलना इंतहाई ज़रूरी था और जेल सुपरिटेंडेंट के ताउन से शिबली फराज और उमर अयूब ने मेरी ये मुलाकात नहीं होने दी है। आज मैं 2-3 ऐलानात करना चाहता हूँ। सबसे पहली बात यह है कि शिबली फराज ने खान साहब को कहा है, पहले उन्होंने कहा उमर अयूब और शिबली फराज ने कि नून कहती हैं कि अगर इनको आप ये कमेटी देंगे तो ये हमें कबूल नहीं है तो ये फिर हम किसी और पार्टी को दे देंगे। अच्छा, और इसमें कोट किया गया ख्वाजा आसिफ साहब को और स्पीकर साहब को। बाद में इन दोनों ने तरदीद की और उन्होंने कहा जी आपके अपने लोग आपकी टांगे खींच रहे हैं। फिर अब मैं ज़रा आज 2 दिन कबल पता चला कि शिबली फराज साहब ने खान साहब को कहा है कि सऊदी सफ़ीर ने कहा है कि अगर इनको आप बनाएंगे तो हमारे आपके ताल्लुकात ठीक नहीं रहेंगे। अब ये बहुत बड़ी बात है, अगर सऊदी हुकूमत को प्रॉब्लम है तो मैं खान के लिए कतई प्रॉब्लम पैदा नहीं करूँगा, तो लिहाजा खान साहब मुझे इस रेस से आउट ही समझे। मुझे कोई ऐसी कमेटी की चेयरमैनी ही नहीं चाहिए जहां सऊदी हुकूमत का ये तकाजा हो कि वो कहें कि जनाब इनको आप न बनाएं। अब यहाँ पे 2-3 चीज़ें पीटीआई के लोगों को और पाकिस्तानियों को मैं बताना चाहता हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उस वक़्त मैंने उठाया जिस वक़्त ये मुर्दा घोड़ा बन चुका था। खैबर पख्तूनख्वा से लेकर सिंध तक आवाम के पास गया और ये सारे छुपे हुए थे जो आज पार्टी के करता धरता बन गए हैं और बिलों में छुपे हुए थे। और इसके बाद हर एक उम्मीदवार को लेके उसके हल्के में मैं गया। पार्टी के लिए सब खिदमात जो खान ने मुझे तफवीज़ की मैंने अंजाम दी। और जिसके बाद 8 फरवरी जब आई तो ये लोग बाहर निकल आए और बाहर निकल आने के बाद पहला टारगेट मैं बना और मेरे पीछे सोशल मीडिया, तरह तरह की इल्ज़ामात और आखिर में ये इन्होंने लेग पुलिंग शुरू की। खान साहब को मैं बताता गया कि ये कर रहे हैं। आज 2-3 ऐलानात मैं करना चाहता हूँ। पहली बात तो ये है कि बेतौकीरी अपनी ज़ात की किसी सूरत मुझे कबूल नहीं है। अगर मेरे खिदमात का सिला ये है कि पार्टी की ऑफिशियल सोशल मीडिया टीम मेरे खिलाफ कैंपेन करे, अब पार्टी के जो मनासिब पे बराजमान लोग हैं वो इस तरह की हरकतें करें। पॉलिटिकल कमेटी को खान ने उस दिन बैरिस्टर गौर साहब के ज़रिए ये मसला फाइनल कराया तो इन्होंने कहा जी पॉलिटिकल कमेटी में वोटिंग कराते हैं ना, मैं पॉलिटिकल कमेटी का मेंबर खान ने मुझे बनाया था, जबकि ये उमर अयूब साहब ने बड़ी इसरार किया था कि इसको ना बनाए। तो वहाँ पे वोटिंग कराई गई और न मुझे इसका इल्म था। 3 दिन पहले से कैंपेन की गई और वोटिंग के बाद जनाब अली कल ये या इनके गमाश्ती वकील जो थे वो गए और खान को बताया कि जनाब पॉलिटिकल कमेटी ने तो वोटिंग जो है इस तरह कर दी है। इससे पहले इन्होंने एक और काम किया। मेरे भाई खैबर पख्तूनख्वा कैबिनेट में थे, वज़ीर आला के स्पेशल असिस्टेंट टू चीफ मिनिस्टर थे, तो अचानक जनाब उनको डी नोटिफाई किया गया। इससे पहले हमने इस्तीफ़ा दे दिया। इतना हक तो मेरा बनता था कि अगर आपने नहीं रखना था तो उसको आप रिज़ाइन नहीं करवा देते, इस्तीफ़ा भेजा हुआ था। ये डी नोटिफाई करने का मतलब ये था कि तजलील करनी थी। पीटीआई के लोगों आपको बताना चाहता हूँ, तो उन्होंने डी नोटिफाई किया, नहीं कैबिनेट से डी नोटिफाई किया। खालिद लतीफ़ नाम है उनका। इसके बाद क्या ये तजलील नहीं है कि एक शख्स को आप नेम कर देते हैं पब्लिक अकाउंट कमेटी का, 2 महीने से उसका नाम चलता है, अचानक आप उसको कहते हैं कि जनाब सऊदी सफ़ीर का मैसेज आ गया, हम आपको कंसीडर, पॉलिटिकल कमेटी कहती है हम आपको कंसीडर नहीं करते। अच्छा, कल और आज के खान से जो सुपरिटेंडेंट ने मेहरबानी की, पूरे साल में जब से खान अंदर गया ये पहली दफ़ा मेरे साथ हुआ है। हाई कोर्ट का हुक्मनामा होता है, मंगल को मेरी मुलाकात शेड्यूल होती है, कल नहीं दी। आज जो केस था उसमें मैं ट्रायल वकील हूँ, उन्होंने रोका। इसका मतलब ये है कि सुपरिटेंडेंट भी ऑन बोर्ड है, वो भी यही चाहते थे कि खान तक ये बातें ना पहुँचे। मैं चाहता था कि पहले ये बातें खान को करूँ
لیکن خان سے ملنے نہیں دیا، لہٰذا میں اب عوام کے سامنے بات کرنا چاہتا ہوں۔ بات یہ ہے کہ اب یہ وقت تھا کہ ہم نے پارٹی کو احتجاج پہ نکالنا تھا۔ پنجاب میں، سندھ میں، بلوچستان اور کے پی میں جلسے جلوس کرنے تھے۔ جلسہ رکھا گیا اسلام آباد میں 23 مارچ کو، اور خان نے احتجاج کی ذمہ داری مجھے سونپی تھی۔ وہ ذمہ داری بھی از خود ان لوگوں نے لی کہ نہیں احتجاج ہم کریں گے۔ 23 مارچ کو ہائی کورٹ نے ہمیں اجازت دی 23 مارچ کے جلسے کی۔ خان صاحب کو بتایا گیا کہ نہ 23 مارچ کو نہ کریں، صبح فوجی پھرتے ہیں، شام کو کوئی ہمارا یہ ان کے ساتھ کچھ ہو جائے گا۔ تو خان صاحب نے 30 مارچ کو رکھا۔ 30 مارچ کو جب جلسہ آیا تو انہوں نے کہا نہیں جی وہ سینٹ کے الیکشن ہیں، آپ اگلی ڈیٹ دیں۔ خان نے 6 اپریل رکھی۔ 6 اپریل کو کہا جی وہ تو 27ویں رمضان ہے۔ کراچی میں جلسہ رکھا گیا، احتجاجی جلسہ ہوگا، جلسہ کینسل ہو گیا کہ اجازت نہیں ملی۔ لاہور میں جلسہ رکھا گیا، جلسہ کینسل ہو گیا، اجازت نہیں ملی۔ فیصل آباد میں جلسہ رکھا گیا، 2 دفعہ تاریخ تبدیل ہوئی، اب 18 کی رکھی ہے۔ ہم نے پی ٹی آئی کو اور قوم کو کہا کہ عید کے فوراً بعد ہم احتجاج پہ نکلیں گے۔ کوئی احتجاج نہیں ہو رہا ہے، ڈرامے بازی ہو رہی ہے۔ نہ جلسے کر سکتے ہیں، نہ احتجاج کر سکتے ہیں، اور یہ ہماری جنگ تھی۔ خان احتجاج چاہتا ہے، میں احتجاج چاہتا ہوں، لیکن جو قیادت کو اب ذمہ داریاں سونپی ہے، تو لہذا اگر پارٹی مجھے ابنڈن کرنا چاہتی ہے تو مجھ پہ الزامات لگے خان کی جگہ لینا چاہتا ہے، وہ بھی سن لیں۔ میں اگر کسی کی جگہ لینا چاہتا تو خوشامد کرتا، جو یہ کرتے ہیں۔ میں نہ خوشامد والا ہوں، خان کے احتجاج کا سپاہی ہوں۔ خان کی رہائی اور مینڈیٹ کی ریکوری بغیر احتجاج کے ممکن ہی نہیں ہے۔ اور اب پی ٹی آئی کو یہ جو ہمیں جری کی عادت ملی ہے، شبلی فراز صاحب لیڈر آف دی اپوزیشن ان سینٹ، واضح رہے کہ خان نے سینٹ کے لیے بیرسٹر علی ظفر کو اپوزیشن لیڈر نامزد کیا۔ یہ حضرت گئے کہ نہیں جناب یہ کانسٹیٹیوشنل آفس ہے، تو مجھے گرفتاریوں میں ذرا تھوڑا سا یہ آسانی ہوگی کہ میں گرفتار نہیں ہو پاؤں گا، تو وہ آفس انہوں نے لے لیا۔ دوسرے پہ عمر ایوب صاحب براجمان ہو گئے، ایک چیف آف سٹاف ہیں، ایک سیکرٹری جنرل ہے، پارٹی کے کمیٹیوں میں اپنے ہی پسندیدہ لوگوں کو ڈال رہے ہیں تاکہ اپنی پوزیشن پارٹی میں مستحکم کر سکے۔ تو لہذا کرو مستحکم، گروپوں میں لوگوں کو ڈالتے ہو۔ میں آج اعلان کرتا ہوں کہ احتجاج کی ذمہ داریاں چونکہ انہوں نے سنبھال لی ہیں، تو لہذا میں بھی تفویض کر رہا ہوں، اور پی ٹی آئی کی قیادت اب توقع رکھے شبلی فراز صاحب سے اور عمر ایوب صاحب سے کہ ان کی ولولہ انگیز قیادت میں ملک میں زبردست احتجاج ہوگا، اور ان کی قیادت میں مینڈیٹ بھی ریکور ہوگا اور خان کو رہائی بھی ملے گی۔ میں خان، چونکہ انہوں نے میری خان سے ملاقات نہیں ہوئی اور نہ کل کرائی گئی نہیں آج کرائی گئی۔ خان اگر چاہے اشارہ بھی کرے نا کہ ممبر قومی اسمبلی سے استعفیٰ دو تو آنکھیں بند کر کے استعفیٰ دوں گا۔ یہ کمیٹی کیا چیز ہے؟ اور کون کمیٹی نہیں تھی، اصل بات بے وقتی کی تھی، یہ بے وقت کر رہے تھے مجھے اور انہوں نے کیا۔ تو لہذا میں بطور احتجاج ان لوگوں کے ساتھ کام کرنے سے انکار کرتا ہوں، اور نہ میں ان کو قائد سمجھتا ہوں، نہ یہ میں ان کے لیے کوئی ایسا لفظ استعمال کر سکتا ہوں۔ میرا قائد عمران خان ہے، اور میں آج جا رہا ہوں، اور اس جیل تب آؤں گا جب خان مجھے بلائے گا، اور تب احتجاج کے لیے آؤں گا جب خان مجھے احتجاج کی ذمہ داری دے گا۔ ان لوگوں کو بیچ میں مانتا ہی نہیں ہوں۔ پھر میں پاکستان میں نکلوں گا اور احتجاج کروں گا، اور ایسا احتجاج کر کے دکھاؤں گا کہ پی ٹی آئی کے لوگ اور پاکستان کے عوام سارے انشاءاللہ سڑکوں پہ ہوں گے۔ یہ باتیں میں نے کرنی تھی۔